अरे अरे थोड़ा सामने आ जाइए बावजूद अपनी मसरूफियात हमें वक्त देते हैं। अहले बज़्म के लिए बहुत ही खुश किस्मती के दौरान साथ है और ये मौका जाना है। आप अहले दफ्तर या अहले हिंद से पूछिए कि आपकी मसरूफियत कैसी रहती है वहाँ पर, बावजूद कोशिश और चाहतों के लोग मिल नहीं पाते और आपके खिताब के लिए वक्त मिलना इतना मुश्किल हो जाता है। लोग कई कई महीने पहले से जहाँ
गुजारिश करते हैं कि आप से के लिए हमें वक्त दीजिएगा, ये हमारे लिए बहुत बड़े काम की बात है। हमें आपकी सोहबत भी मिल रही है और आपके बयान से सादत भी मिल रही है, ये बड़े कर्म की बात है। और हजरत मुफ्ती साहब क़िबला पर ऐसा दम है, मैं समझता हूँ कि जनाब साहिब कुरान के जरिए जो कुरान हम तक पहुँचा है, और ये बड़े खास फजल और करम के साथ हजरत मुफ्ती साहब के कल्ब पर जो है ना वारिद हो रहा है, ये कह सकते हैं। क्योंकि कुरान हिस जो करते हैं वो हिस तो होता ही है, लेकिन आप उफास कराम से पूछिए कि जब पढ़ते हैं तो ऐसा महसूस होता है कि कुरान का नुज़ूल उनके सीने पर हो रहा है। वरना हम एक सूरा पढ़ना हमारे लिए जो है मुश्किल हो जाता है, पता नहीं कब कहाँ गलती हो जाए। लेकिन रवानी का ये आलम है, मैं अक्सर कहता हूँ कि पानी पानी भी जो है शर्मसार है आपकी कुरान खानी के सामने। ये बड़ा करम है हजरत का। और फिर जो कुरान के बाद जो कुरान के मजामीन पर जो आपकी गुफ्तगू रहती है, उसकी वजाहतें जो होती है, ये ऐसा करम है। मैं आज आज की एक बात आपके सामने रखना चाह रहा हूँ। गालिबन सातवें या आठवें पारे में वुजू और तयम्मुम के अहकाम के बारे में जो है कुरान में आया है। अब आप हालांकि हम हाफिज नहीं है ना हमको जो ना वो कुरान की आयत याद है, लेकिन ये हजरत मुफ्ती साहब का फजल है कि जो है ना इतने साथ है जो हम कुरान भी सुन रहे हैं और कुरान के बाद जो बयान भी सुन रहे हैं, तो उससे जो है ना हमें ये अंदाजा हो गया है कि कहाँ पर क्या अहकाम नाजिल हुए हैं और क्या अहकाम के बारे में आयत आई है। वरना हम जो है ना इतनी मरतबा कुरान पढ़ते हैं लेकिन कोई चीज जहन में नहीं रहती। ये हजरत का बड़ा करम है हम पर के आपकी जुबान से एक एक आयत ऐसे जो है ना बल्कि ऐसा महसूस होता है कि हमारे कल्ब पर नाजिल हो रही है आपके वास्ते से। ये वही उसी बात का जो करम है कि बाज मजामीन बाज चीजें हमारे जहनों में और हमारे दिलों में महफूज है। तो इस पर जो है ना मुझे हजरत औज का एक शेर याद आया, अहकाम की बात आई। ये तसव्वुर था कि कुरान सिर्फ एक दस्तूर है, ये तसव्वुर था कि कुरान सिर्फ एक दस्तूर है, अहकाम के बाद से बात याद आई। उसके बाद हजरत के जो मुफ्ती साहब के जो बयान रहते हैं उससे दूसरा मिसरा जाना देखिएगा। ये तसव्वुर था कि कुरान सिर्फ एक दस्तूर है, लेकिन इसमें जा बजा नाते नबी मजकूर है। लेकिन इसमें जा बजा नाते नबी मजकूर है, ये हजरत का फैजान है हम पर। मजकूर है। हालांकि कुरान की आयत में सरकार की शानें भी मजकूर है, छुपी हुई है, लेकिन हजरत का कमाल है कि उन छुपी हुई शानों को भी बयान कर दिया। ये हम पर बड़ा फजल और करम है। तो मैं नाथे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए बज़्म के मुहर्रिक सालेह नौजवान को दावत देना चाह रहा हूँ। और ये भी मुझे ख्याल आया कि इस नौजवान को आज मैं इस दुआ के साथ दावत दूं, और ये दुआ जो है ना अल्लाह ताला नाथ खान के हक में और तमाम हाजरीन के हक में भी कबूल फरमाए। इस इस्तेगासे से जो है मैं नाथ खान को दावत देना चाह रहा हूँ। कहा कि जब से बसा है रोज़े अनवर निगाह में, जब से बसा है रोज़े अनवर निगाह में, जचता नहीं है कोई भी मंजर निगाह में, जचता नहीं है कोई भी मंजर निगाह में, आसिफ की रूह जिस्म से परवाज जब करे। ये इस्तगासा है सरकार के सबसे ऊपर अल्लाह की बारगाह में। आसिफ की रूह जिस्म से परवाज जब करे, हो मुस्तफा का रूह मुनव्वर निगाह में, हो मुस्तफा का रूह मुनव्वर निगाह में। मैं आवाज देता हूँ मोहम्मद आसिफ कादरी की, वो आए और बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नात का गुनगुनाना पेश करें। بسم
صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. روزِ اول کسی نفل محمد سے ہے, روزِ اول کسی نفل محمد سے ہے, شامِ آخر کی رنگت محمد سے ہے, شامِ آخر کی رنگت محمد سے ہے. روزِ اول کی زینت محمد سے ہے, شامِ آخر کی رنگت محمد سے ہے, شامِ آخر کی رنگت محمد سے ہے. بوئے گل ہو کے حسن بہار چمن, بوئے گل ہو کے حسن بہار چمن, ہر کلی کی لطافت محمد سے, ہر کلی کی لطافت محمد سے ہے. کیوں نہ ابو بکر افضل ہو کونین میں, کیوں نہ ابو بکر افضل ہو کونین میں, ان کی اصلی فضیلت محمد سے ہے, ان کی اصلی فضیلت محمد سے ہے. کیوں نہ فاروق کے در پہ دنیا جھکے, کیوں نہ فاروق کے در پہ دنیا جھکے, کی روح عدالت محمد سے ہے, ان کی روح عدالت محمد سے ہے. سارا عالم غنی کہے کہ محتاج ہے, سارا عالم غنی کہے کہ محتاج ہے, ساری عثمان کی دولت محمد سے ہے, ساری عثمان کی دولت محمد سے ہے. سامنا کون خیبر شکن کا کرے, سامنا کون خیبر شکن کا کرے, جب ید اللہ کی ہمت محمد سے, جب ید اللہ کی ہمت محمد سے ہے. دین پھیلا تو حسنین کی ذات سے, دین پھیلا تو حسنین کی ذات سے, ان کے خون کی حرارت محمد سے ہے, ان کے خون کی حرارت محمد سے ہے. قبر کی تیرگیاں قیامت کے دن, قبر کی تیرگیاں قیامت کے دن, ہر مصیبت میں راحت محمد سے ہے, ہر مصیبت میں راحت محمد سے ہے.
क्यों न बेकल की तकदीर नाज़ा रहे, क्यों न बेकल की तकदीर नाज़ा रहे, जान उसकी सलामत मुहम्मद से, जान उसकी सलामत मुहम्मद से है, जान सबकी सलामत मुहम्मद से है। इसी मुनासिबत से, क्योंकि रमजान का ये पहला किताब है आज, तो 29 की मुनासिबत से आज का उन्वान रहेगा शान हुजूर रसूल सखलेन रजी अल्लाह तआला अन्हु। हाँ, रमजान मुबारक की अहमियत की खदियत के हवाले से इंशाल्लाह आज हजरत मुफ्ती साहब का खिताब होगा। तो आज की इस महफिल की मुनासिबत से मैं मनखिबत बहुजूर गौसु सखलेन रजी अल्लाह तआला अन्हु में पेश करने के लिए मैं दावत देता हूँ बस उनके और नौजवान नाथ खान मोहम्मद मिनाजुद्दीन इसवा से कि वह तशरीफ लाएं। बल्कि मैं बज़्म का जो फैज़ है इस हवाले से एक बात अर्ज करना चाहूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह इसी हफ्ते मिनहाज को हुज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रोज़े अतहर की ज़ियारत नसीब हुई है। बगदाद शरीफ से तशरीफ ला रहे हैं, 3 दिन पहले वहाँ से आए हैं, ये बड़ा करम है। ये मैं बज़्म का ही फैज़ समझूंगा कि बज़्म के नौजवानों को ऐसी ऐसी सआदतें नसीब हो रही है, अल्लाह का बेइंतहा फजल व करम है। इस बात को मैं शुक्राने के लिए ये बात अर्ज किया हूँ, इतराने के लिए नहीं। अल्लाह ताला हमें ऐसी बारगाहों में हाजिरी नसीब फरमाए। हजरत शौक ने क्या खूब कहा था हुज़ूर रसूल सखलेन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में, कहा था कि रह सके अपने में क्या देखने वाला तेरा, रह सके अपने में क्या देखने वाला तेरा, होश नजरों के उड़ा देता है जलवा तेरा, होश नजरों के उड़ा देता है जलवा तेरा, तूने हक के लिए हर चीज से मुंह मोड़ा, तूने हक के लिए हर चीज से मुंह मोड़ा, आज हर चीज सुनाती है तराना तेरा, आज हर चीज सुनाती है तराना तेरा। मोहम्मद मिनाजुद्दीन से मैं गुजारिश करता हूँ कि रुख से पर्दा अब उन्हें हटा दो, जालियों पर निगाहें जमी हैं, जालियों पर निगाहें जमी हैं, फासिलों को खुदा या मिटा दो, जालियों पर
निगाहें जमी है जालियों पर, निगाहें जमी है गौसुल आज़म हो गौसुल वरा हो, दस्तगीर और मुश्किल कुशा हो, क्या बयां आपका मर्तबा हो, नूर हो नूर सल्ले अला हो, आज दीदार अपना करा दो, जालियों पर निगाहें जमी है जमी है, जालियों पर निगाहें जमी है, वजद में आएगा सारा आलम जब पुकारेंगे या गौसे आज़म, वजद में आएगा सारा आलम जब पुकारेंगे या गौसे आज़म, वो निकल आएंगे जालियों से और कदमों में गिर जाएंगे हम, फिर कहेंगे कि बिगड़ी बना दो, जालियों पर निगाहें जमी है जमी है, जालियों पर निगाहें जमी है, सुन रहे हैं वो फरियाद मेरी, खाक होगी न बर्बाद मेरी, मैं कहीं भी मरूं शाह जीना, रूह पहुंचेगी बगदाद मेरी, मुझको परवास के पर लगा दो, ओ चालियों पर निगाहें जमी है जमी है, चालियों पर निगाहें जमी है, एक मुजरिम सियाह कार हूं मैं, हर खता का सजावार हूं मैं, मेरे चारों तरफ है अंधेरा, रोशनी का तलबगार हूं मैं, एक दिया ही समझ कर जला दो, जालियों पर निगाहें जमी है जमी है, जालियों पर निगाहें जमी है, फिक्र देखो ख्यालात देखो, ये अकीदत ये जज्बात देखो, मैं हूँ क्या मेरी औकात देखो, सामने कैसी है जात देखो, ऐ अदीब अपना सर अब झुका दो, ओ जालियों पर निगाहें जमी है जमी है, जालियों पर
निगाहें जमी हैं। कुछ इस तरीके से अपनी अकीदत का इजहार किया है की बारगाह में कहा के नूर-ए-हक निकला जो तैबा के जमान स्थान से हो गया मौजूम हो भक्ता के तैमान से हजरत की इनादत से बात आवत हुई है और इस मरतबा रमजान की जमान 29 के बाद ही आया 30वां महीना शाबान का उस हवाले से हजरत शौक का भी जहां जवाब देखिएगा कहा के नूर-ए-हक निकला जो तैबा के हो गया मौसम को बता के ऐवान से क्यों ना आता माहे सियाम 29वीं शाबान से सब 29वीं शाबान से आया उस पस मंजर में मुलाहजा कीजिएगा क्यों ना आता माहे सियाम 29वीं शाबान से गौसियत का चांद निकला मतलब जीदान से गौसियत का चांद निकला मतलब जीदान से या मुरीदी लातफ के मुस्तकिल फैजान से या मुरीदी लातफ के मुस्तकिल फैजान से अहले दिल बेखौफ टकराते हैं हर तूफान से अहले दिल बेखौफ टकराते हैं हर तूफान से शौक एक सांस आका के करम का नाम है शौक एक सांस आका के करम का नाम है वरना अपनी जिंदगी कुछ कम नहीं तूफान से वरना अपनी जिंदगी कुछ कम नहीं तूफान से मैं इनके अदब और एहतराम गुजारिश करता हूँ हजरत अल्लामा मुफ्ती सैयद जियाउद्दीन नक़वी ख़ातिब मजद्दुल आलिस के अपने दीवान अफरोज बयान से हमारे दिलों को भुना हुआ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين. وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين. وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى في كلامه العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم اللہ رب العزت کا ارشاد مبارک ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن رمضان کا وہ برکتوں والا مہینہ ہے جس میں قرآن کریم نازل فرمایا گیا خدا للناس تمام انسانیت کے لیے سرچشمہ ہدایت وبینات من الہدی والفرقان ہدایت کے روشن دلائل اس میں موجود حق و باطل میں امتیاز کرنے والی
نشانیاں جس میں موجود ہیں. اس عظیم کتاب کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی برکت و رحمت والے مہینے میں نازل فرما کر حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی وساطت سے تمام انسانی طبقات پر عظیم احسان فرمایا ہے. یہ وہ مبارک مہینہ ہے جس میں اللہ رب العزت نے اپنا پاکیزہ کلام ابدی منشور صحیفہ رشد و ہدایت نازل فرمایا ہے. اور یہی اس کا تعارف اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہے کہ اس نے اس مہینے کو کسی حوالے سے متعارف کروایا. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, پہلا تعارف. رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کریم نازل فرمایا گیا. پھر اس کے ساتھ ہی قرآن کے صفات بیان کیے گئے کہ وہ جو قرآن اس مہینے میں نازل کیا گیا ہے, جس کی وجہ سے مہینے کو شرف و امتیاز بخشا گیا ہے, وہ قرآن مجید کیا شان رکھتا ہے. ہدل للناس, تمام انسانوں کے لیے سرچشم ہدایت, وبینات, اور اس میں روشن دلائل موجود ہے. اس کے مدن خدا ہدایت فرقان, اور یہ وہ صحیح ہے رتو ہدایت ہے کہ جو حق و باطل میں خط امتیاز قائم کرتا ہے. پھر آگے فرمایا فمن شہید امین کو شہر پر یسم, تو جو کوئی اس مہینے کو پائے تو اس پر لازم ہے کہ اس مبارک مہینے کے روزوں کا وہ اہتمام کرے. تو تعارف قرآن کے ذریعے سے اللہ نے اس مبارک مہینے کا دروایا. اسی لیے رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے رمضان کی راتوں میں قیام کو اپنی سنت قرار دے کر اس میں قرآن مجید کی تلاوت کا حکم فرمایا, عملاً بھی اور قولاً بھی. چنانچہ صحیح بخاری شریف میں رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ ارشاد مبارک والد ہے, من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو اخلاص کے ساتھ ایمان کے تقاضوں کے ساتھ اپنے نفس کا محاسبہ کرتے ہوئے اللہ سے اجر و ثواب امیدوار بن کر راتوں میں قیام کرتا ہے, تراویح اور نفل نمازیں پڑھتا ہے, تو اس کے تمام پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. یہ رسول کریم علیہ السلام کا اشارہ ہے, کوئی ضعیف روایت نہیں, صحیح بخاری شریف میں. قیام لیل کی فضیلت میں حضور علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ سابقہ تمام گناہ بخش دیے جاتے ہیں, لیکن دو شرطیں حضور علیہ السلام نے رکھی. من قام رمضان ایمانا و احتسابا, یہ شرط ہے کہ ایمان ہو, تو ظاہر ہے کہ ایمان کے بغیر کسی بھی عمل کا کوئی اعتبار ہی نہیں. ایمان کے ساتھ نماز ہے, ایمان کے ساتھ روزہ ہے, ایمان کے ساتھ زکات ہے, ایمان کے ساتھ حج ہے, ایمان ہی کے ساتھ تمام طاعات کا اجر بھی متعلق کر دیا گیا ہے. اگر ایمان نہیں ہے تو عمل ہے اس کو طاعات اور فرمانبرداری میں نہیں شمار کیا جاتا. پہلی تو خیر ہر نیک عمل کے لیے, لیکن اس کے ساتھ حضور علیہ السلام نے احتسابہ کا کلمہ بھی ساتھ اشارہ کیا کہ ایمان کے ساتھ اور احتساب کرتے ہوئے. احتساب کا مطلب جو معنی اس کے محدثین نے بیان کروایا, ایک معنی تو یہ کہ اللہ سے ثواب کا امیدوار بن کر, یعنی اخلاص کے ساتھ قیام رمضان کا اہتمام کرنے والے کو جو نوید سنائی جا رہی ہے اس کے پچھلے سب گناہ بخش دیے جاتے ہیں. دوسرا مطلب یہ فرمایا ہے کہ چونکہ یہ قیام جو کرنا ہے انسان کے نفس پر گران گزرتا ہے, بار محسوس کرتا ہے انسان رات میں قیام کرنے کو, تو اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا من قام رمضان ایمانا و احتسابا, جو رمضان کا قیام کرے یعنی تراویح پڑھے ایمان کے ساتھ اور اپنے نفس کا محاسبہ کرتے ہیں. نفس کو پامال کرنے کے لیے یہ عبادت مقرر کی گئی. نفس تو راحت پسند ہے, نفس کو تو چاہیے کہ عبادت سے چھٹی دی جائے, اس پر کوئی شرعی پابندی عائد نہ کی جائے, وہ آزاد رہنا چاہتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کامیاب بندہ اسی کو قرار دیا جو نفس کو اپنے کنٹرول میں رکھے. نبی کریم علیہ السلام کی تعلیمات سے بھی یہی بات معلوم ہوتی ہے, قرآن ہدایات سے بھی یہی بات معلوم ہوتی ہے. قد افلح من تزکا, بامراد اور کامیاب وہی بندہ ہے جو اپنے نفس کی آلودگی کو ختم کر کے اس کو پاک کر لے, ستھرا ہو جائے. حبیب پاک علیہ السلام نے بھی دانش مند اور سوجھ بوجھ والے انسان کی تعریف یوں فرمائی ہے, الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت, عقل مند سمجھ بوجھ والا وہ ہے
जो अपने नफ्स को काबू में रखे और मौत के बाद वाली जिंदगी की तैयारी करे। والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله, और नादान वो है जो अपने नफ्स की ख्वाहिश की पैरवी में मसरूफ हो जाए, जैसा नफ्स की ख्वाहिश का तकाजा है उसी के पीछे चलता रहे और अल्लाह पर उम्मीदें भी बांध कर रखे कि मैं नफ्स की सरकशी जो कि तुम कायम रखूंगा, शरीयत की पाबंदियों का उसको पाबंद नहीं करूंगा और मैं उम्मीद रखता हूँ कि अल्लाह मुझे माफ कर दे, जन्नत के बड़े दर्जे मुझे मिल जाए। तो फरमाए ये नादान और बेवकूफ इंसान कहलाता है। अकलमंद वो होता है जो नफ्स को कंट्रोल में रखता है। तो नफ्स को काबू में रखने के लिए ही तो कुरान और सुन्नत के अंदर अहकाम दिए गए हैं। हबीब पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो रमजान में इखलास के साथ ईमानी तकाजे के साथ अपने नफ्स का मुहासबा करते हुए क़याम करेगा उसको ये इशारत है, खुशखबरी दी जा रही है कि उसके सामने का गुनाह बख्श दिए जाते हैं। वो फिर अलहुमा तकद्दम बिल्लाह, तो इसमें नफ्स को पाबंद करना है। इसी वजह से अल्लाह के नेक बंदों ने ये फरमाया है कि मुजाहिदे के जितने अरकान हैं वो सब रमजान में पूरे करवाए जाते हैं। नफ्स के साथ आप हम परसरे पैकार हो, नफ्स की ताकतों को कमजोर करने के लिए अगर आप हम जिद्दोजहद करें तो कितने तरीके इसके लिए अख्तियार किए जा सकते हैं। तो फरमाया बुनियादी तौर पर चार अरकान है मुजाहिदे के, चार अरकान है रियासत के लिए, चार बुनियादी बातें हैं। एक तो क्या है तकलील कलाम, बात जिस कदर भी जरूरत है की जाए लेकिन लफ्जियात से अपने आप को बचाया जाए और जायज और मुबाह गुफ्तगू भी बहुत ज्यादा ना की जाए बल्कि उसको भी कम से कम कर दिया जाए। तकलील कलाम कम गुफ्तगू की जाए, तकलील मनाम कम सोना चाहिए, तकलील ताम गिजा को कम करना चाहिए, तकलील इख्तलात माल अनाम लोगों के साथ मेल जोल को भी कम से कम दर करना चाहिए। यानी बिल्कुल आपको खलबत में जाने की तालीम नहीं दी जा रही है, आपको तो लोगों के साथ लेन देन करना है, हमको लोगों में रहना है। इस्लाम तो तवज्जुह की तालीम देता है और इंसान तो मदनीयुत तबा है, उसकी फितरत और तबीयत में वो तमद्दुन को चाहता है, शहर में रहने को चाहता है, आबादी में रहने को चाहता है, वो जंगल में बसेरा करना नहीं चाहता, वो सहरा और बियाबान में रहना नहीं चाहता। इंसान अपनी तबीयत के अतबार से वो मदनी वाकई है, यानी तमद्दुन शहरियत उसकी तबीयत में ताकिल है, वो तनहा रहकर अपनी जरूरतें पूरी भी नहीं कर सकता। बच्चा पैदा होता है अजेंडर में छोड़ दे तो बच्चा नहीं बच सकता। अल्लाह ने निजाम को ऐसा रखा है कि वो मदनी भी तबाह, उसके लिए माँ का वजूद जरूरी है, उसके लिए देख रेख करने वाला जरूरी है, हर तरह से इंसान को दूसरे की जरूरत है, दूसरे को इंसान अपने से बिल्कुल अलहदा करके नहीं रह सकता है। लेकिन यहाँ फरमाया जा रहा है मुजाहिदे में इख्तलात माल अनाम को कम किया जाए। गुफ्तगू भी इंसान के लिए जरूरी है लेकिन जरूरी गुफ्तगू की जाए, गैर जरूरी गुफ्तगू से बचा जाए। सोना भी जरूरी है, अल्लाह ने सोने को हमारे लिए राहत का जरिया बनाया है और कुरान में इंसान के लिए जो नींद है इसको खुल्लत की निशानी करार दिया गया है। वमिन आयातिही मनामुकुम बिललैली वन्नहार, ये अल्लाह की कुदरत की निशानियों में से है। तो रात को भी तुमको नींद आती है और जरूरत पर दिन को भी नींद आती है। नींद तो एक नेमत है अल्लाह की तरफ से जो इंसानी बदन के लिए राहत का बाइस है, लेकिन फरमाया तकलील मनाम उसको भी मुख्तसर किया जाए। तो कलाम भी जरूरी है, इंसान गुफ्तगू करेगा, भूखा तो नहीं पैदा किया गया है, अल्लाह ने ही बोलने की उसके अंदर सलाहियत बख्शी है, लेकिन उसको भी कम किया जाए। और खाना भी इंसान के लिए जरूरी है, अल्लाह ताला ने उसके लिए ग़िज़ा को मुकर्रर फरमाया, उसी की हलाल पैदा करदा रोजी से इस्तेफादा करना है। कुरान में भी है कि हलाल रोजी खाओ बाकी ग़िज़ा खाओ, लेकिन उसकी मकदार भी कम करने से मुजाहिदा होता है नफ्स का। तो चार बातें होंगी, तकलील कलाम, तकलील ताम, तकलील मनाम, तकलील इख्तलात माल अनाम, यानी कम खाना, कम सोना, कम गुफ्तगू करना और लोगों से मेल जोल कम करना। तो ये चारों अरकान रमजान शरीफ में पूरे करवाए जा रहे हैं। तकलील मनाम का जहां तक मामला है कि नींद कम हो तो जाहिर सी बात है कि तरावी पढ़ते हैं, इशा के बाद 20 रकात पढ़ेंगे तो टाइम काफी इस पे लगेगा, जाहिर है कि नींद अव्वल वक्त तो नहीं आ सकती, इब्तदाई वक्त मसरूफ कर दिया गया और उसके बाद रात का आखिर वक्त सहर के लिए आपको हमको मसरूफ कर दिया गया। अगर तहज्जुद ना भी पढ़े तो सहर के लिए उठेंगे, जाहिर सी बात है कि नींद भी कम हो जाएगी। तो तकलील मनाम इसके अंदर है और तकलील
اختلاف مانا نام رمضان کو احتکاب کی شکل میں رکھا گیا. احتکاب میں انسان مسنون طریقے پر جب بیٹھتا ہے تو لوگوں سے میل ملاپ کم ہو جاتا ہے اور پھر گفتگو کم کرنے کے لیے تلاوت کا حکم دیا گیا, ذکر و اذکار کا حکم دیا گیا اور تعام کو کم کرنے کے لیے صبح صادق سے غروب آفتاب تک پابندی لگا دی گئی ہے. تو تقلیل کلام بھی ہے, تقلیل طعام بھی ہے, تقلیل منام بھی ہے, تقلیل اختلاط معاقنا چار ارکان ہیں مجاہدے کہ جو انسان ان ارکان کو اختیار کرتا ہے اس کا نفس پامال ہوتا ہے, اس کی روح طاقتور ہوتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, اور وہ لوگ جو ہماری راہ میں مجاہدے کیے ہیں اور محنت و مشقت برداشت کیے ہیں وہ مایوس نہ رہے, لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, ہماری خاطر انہوں نے جہد مسلسل کی, ہماری خاطر انہوں نے ریاضتیں کی, ہماری خاطر انہوں نے اپنی خواہشات کی قربانیاں دی, ہم انہیں ایسا ہی نہیں چھوڑیں گے, لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, اپنے قرب کی راہوں پر ہم چلائیں گے, ہم ان کو قرب و وصال کی نعمت سے مالا مال فرمائیں. چنانچہ سیدنا غوث پاک شیخ عبدالقادر جیلانی محبوب سبحانی قندیل نورانی قدس اللہ سرہ نے اپنی ایک مایہ ناز کتاب جو اسرار و رموز پر مشتمل ہے اس میں رمضان کے روزوں سے متعلق جو حدیث مشہور وارد ہوئی ہے اس کی ایک انوکھی تشریح آپ نے حدیث پاک تو تقریباً آپ اہل علم سے سنتے ہی رہتے ہیں, صوموا لرؤیتہ وافطروا لرؤیتہ, روزہ رکھو چاند دیکھ کر رمضان کا اور عید کرو شوال کا چاند دیکھ کر, روزہ شروع کرنا ہے رمضان کا چاند دیکھ کر اور روزہ ختم کرنا ہے شوال کا چاند دیکھ کر. تو اسلام نے روزے کے اختتام پر بھی اور روزے کے آغاز پر بھی رویت کو مدار بنایا ہے, چاند دیکھ کر یہ کام کرو, روزہ شروع کرو تو رویت ہلال پر اور روزے کا اختتام کرو تو رویت ہلال عید پر, تو صوموا لرؤیتہ اس کو دیکھ کر, یہاں اللہ کی حبیب علیہ السلام نے اس کو دیکھ کر فرمایا. اب وہ اس کو دیکھیں وہ کس کو, اس سے کسی نے ہلال فرماتے پہلے چاند کا ذکر تھا, ہلال کا ذکر تھا, مراد ہلال کو دیکھ کر روزہ شروع کرو اور اس کو دیکھ کر روزہ ختم کرو, یعنی کس کو, ہلال چاند کا ذکر آیا تھا, چاند کو دیکھ کر روزہ ختم کرو. تو یہ ہے اس حدیث پاک کا ظاہری مفہوم, لیکن ہر شے کا ایک ظاہر بھی ہوتا ہے ایک باطن بھی ہوتا ہے. اللہ کے کلام میں بھی ظاہر اور باطن ہے, حضور علیہ السلام کے کلام میں بھی ظاہر اور باطن, اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام میں بھی گہرائیاں ہیں, حضور علیہ السلام کے کلام میں بھی گہرائیاں ہیں. تو رسول کریم علیہ السلام نے یہاں لرؤیت ہی جو فرمایا ہے اس کے باطنی مفہوم کو سمجھتے ہوئے اس کا درک حاصل کرتے ہوئے حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی قدس اللہ سرہ نورانی نے فرمایا کہ یہاں رسول پاک علیہ السلام نے مقصد روزہ کو واضح فرمایا. علت روزہ یہ بھی ہے, ایک حکمت روزہ ہے, ایک علت کہ روزے کی علت کیا ہے, فمن شہد منکم الشہر فلیصم, کہ ماہ رمضان کو پاؤ تو روزہ رکھو, رمضان نہیں آیا تو روزہ فرض نہیں ہوا, شعبان میں روزے فرض نہیں ہیں, جو رہیں گے وہ نفل قرار پائیں گے, لیکن روزہ جو فرض ہے وہ رمضان کے پانے پر ہے. فمن شہد منکم الشہر فلیصم, چاند دیکھنے سے پہلے کوئی فوت ہو گیا تو اس کے ذمہ روزے ہی نہیں ہے. اگر کوئی شخص رمضان سے پہلے بے ہوش ہو گیا, کوما میں چلے گیا, پورا رمضان گزر گیا کوما ہی میں پڑا رہا اور رمضان کے بعد شوال میں وہ ہوش میں آیا, تو کیا یہ پورے مہینے کے روزے اس کے اوپر واجب ہے لازم ہے؟ ہوش ہی میں نہیں تھا, کوما میں تھا وہ بندہ. تو فمن شہد منکم الشہر فلیصم, جو ہوش و حواس میں ہو اور وہ رمضان کو پائے اس پر روزہ فرض ہے, تو رمضان پائے تو روزہ رکھنا ہے, رمضان ہو تو روزہ رکھنا ہے, یا وجہ ہے روزہ رکھنے کی, رمضان پاؤ تو روزہ رکھو, تو چاند دیکھو تو روزہ رکھو, یہ ہے اس کا سبب. روزے کا سبب کیا ہے؟ چاند کا دیکھنا, ماہ رمضان کا آ جانا. حضرت فرماتے ہیں یہ تو سبب ہے, لرؤیت ہی ضمیر اس کو دیکھ کر, یعنی چاند کی وجہ سے تمہیں روزہ رکھنا ہے, چاند نظر نہیں آیا تو یہ فرض متوجہ نہیں ہوتا. جیسے مثال کے طور پر ہم نماز عشاء پڑھتے ہیں, تب حکم تو اللہ کا ہے مگر وقت آئے گا تو پڑھیں گے, وقت سبب ہے, اگر وقت نہیں آئے گا تو آپ نہیں پڑھیں گے, اگر وقت سے پہلے پڑھیں گے تو شمار میں بھی آئیں گی نماز. ایسا ہی سورج ڈوب گیا تو مغرب پڑھیں گے,
सूरज ही नहीं डूबा, आप कहते हैं मुझे बहुत शौक है मगरिब पढ़ लेता हूँ, तो आपकी वो मगरिब शुमार में नहीं होगी। औकात असबाब है नमाज की, बैतुल्लाह सबब है हज का, बैतुल्लाह नहीं है आप अपने मकाम पर हज करना चाहते हैं नहीं कर सकते, हर हुक्म अल्लाह का है मगर सबब क्या है बैतुल्लाह, काबतुल्लाह सबब है। इसी तरह से नमाज फर्ज है, सबब क्या है वक्त का आ जाना। इसी तरह से रोजा फर्ज है लेकिन सबब क्या है रमजान का दाखिल हो जाना। तो अब अल्लाह के हबीब का फरमान क्या है कि रोजे का एहतमाम करो किस सबब से, रमजान का महीना मिलने के सबब से। ये एक तफसीर थी। हजरत अमीर आलमगीर फरमाते रोजे का सबब जहां इसमें बयान किया गया, रोजे का मकसद और रोजे की हिकमत भी बयान की जा रही, ये सबब इब्तदाई दर्जा है और उसका मकसद इंतहाई दर्जा है। मुसलमान सबब ही पर इक्तफा न करे बल्कि मुसब्बिबुल असबाब पर भी नजर रखे। तो सूमु लिरुयतिही का मतलब उस रब के दीदार की तमन्ना में वो जरूर जिनसी तकाजे जायज तरीके पर जो तुम्हारे लिए रखे गए थे उनको तर्क करने का हुक्म फरमा रहा है। तो ये तीनों चीजें तर्क करने की ही है, रोजे में करना नहीं है, छोड़ना है, खाना छोड़ना है, पीना छोड़ना है, जिनसी और इस दिवाली जायज ताल्लुक छोड़ना है। और करने में एक इंसान को मेहनत है, छोड़ने में तो कुछ भी नहीं, छोड़ना ही है ना, कुछ अख्तियार करना नहीं है, जो चीजें हैं उसको छोड़ना है, मुझसे नहीं हो सकता नहीं हो सकता, क्यों देना क्या है उसको, नहीं करना है मुझसे नहीं हो सकता नहीं हो सकता। तरावी में करना है, जकात में पैसा देना है, हज में चल के जाना है, रोजे में कहीं चल के जाना नहीं है, कहीं जेब से दाखिल करना कोई किसी के खाते में पैसे वगैरह नहीं है। सिर्फ यह कि जो चीजें तुम्हारे बस में थी खा सकते थे खाना छोड़ दो, पी सकते थे पीना छोड़ दो, बीवी है जायज ताल्लुक था वो ताल्लुक अख्तियार मत करो, वो भी मुस्तकिल 24 घंटे का नहीं, सुबह सादिक से गुरुबे आप وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر। और खाओ पियो तो, लेकिन सुबह सादिक नमदा हो जाती है तो खाना ना तुम आती मुशिया वाले लैन फिर रोजा शुरू हो जाए सुबह डूबने तक तुम्हारा रोजा जारी रहेगा। तो तर्क करने का नाम है। तो सैयदना अबू बिलाल तीन फरमाते हैं तर्क किसका तकाजा है, इश्क का तकाजा है। जब इंसान को इश्क होता है तो छोड़ देता है मोहब्बत के लिए, तो छोड़ना तकाजा है मोहब्बत के गैर मामूली हो जाने का, मोहब्बत इब्तदाई दर्जे में तो कुछ करता है और जब इंतहा पर पहुंच जाके छोड़ देता है अपने महबूब की खातिर, तो अरे तुम अपने महबूब हकीकी महबूब के बरहक के लिए छोड़ रहे हो तो सिर्फ ऐसा ही सवाब के लिए मत छोड़ो, दीदारे रब के लिए छोड़ दो, खाना छोड़ दो रब के दीदार के, पीना छोड़ दो रब के दीदार के, इस दीवार ताल्लुक छोड़ दो रब के दीदार के, सवाब तो मिलेगा यूं ही लेकिन मकसद तुम सवाब न बनाना बल्कि सवाब देने वाले रब के दीदार को मकसद बनाना। सूमु लिरुयतिही अफ्तिरु लिरुयतिही, उसके बाद ईद बनाओ क्यों, इसलिए कि तुमको ये नेमत मुकम्मल हासिल करने का मौका मिल गया था, अब शुक्राने नेमत के तौर पर इफ्तार कर लो यानी रोजे का सिलसिला मौकूफ कर दो। वो शुरू भी कर रहे थे रब के दीदार को मकसूद बनाकर, खत्म भी कर रहे तो रब के दीदार को मकसूद बनाकर। अब इसको तोड़िए उस इरशादे मुस्तफा से कि रसूल करीम अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया लिसाइमी फरहतान, रोजा रखने वाले को दो खुशियां मिलती हैं, फरहतुन इंदा फितरिही, एक खुशी जब वो रोजा इफ्तार करता है तब, फरहतुन इंदा लिकाई रब्बी, और एक खुशी जब वो रब के दीदार की नेमत से मुशर्रफ होता है तब। तो रोजेदार के लिए इफ्तार के वक्त खुशी है और रब के दीदार के वक्त खुशी है। इफ्तार की खुशी हिस्सी है, जाहिरी तौर पर एक चीज से रुक गया था वो चीज सामने आ रही, तबीयत माहिर हो रही है, इम्तिसाल और शादमानी की कैफियत महसूस करता है इंसान। ये तबाई चीज है, महसूस की जाने की चीज है, ये मानवीय चीज नहीं है, महसूस की जाने की चीज है। खाता है महसूस करता है, पीता है महसूस करता है, रगें तर हो जाती है। इसीलिए मेरे आका अलैहि सलाम ने एक दुआ भी सिखाई, ذهب الغمر وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله, ذهب الغمر प्यास चली गई, وابتلت العروق रगे तर हो गई, وثبت الاجر ان شاء الله अल्लाह की मशीयत से अजर साबित हो गया। तो ये है खुशी। लेकिन अल्लाह के हबीब अलैहि सलाम भी मकसद बहुत आला हमारा बता रहे हैं कि रोजे के तहत मकसद क्या है, फरहतुन عند لقاء ربه, ये खुशी होगी जबकि रोजेदार को रब तबारक व तआला का दीदार, क्योंकि मोहब्बत और तुम्हारे इश्क का तकाजा था कि छोड़ दिया, और छोड़ने पर अल्लाह तबारक व तआला की
بارگاہ سے انعام یوں ملتا ہے کہ وہ خود حبیب پاک کی زبان خیر ترجمہ سے کہلواتا ہے الصوم لی وعلیکم جزا بھی روزہ میرے لیے ہے اور میں خود اس کا بدلہ ہوں وہ انا اجزی بھی پڑھا گیا ہے میں خود اس کو اپنے کرم سے بدلہ دیتا ہوں اور انا اجزا بھی میں خود اس کا صلہ اور بدلہ ہو جاتا ہوں آنگ عبادتوں کا بدلہ اللہ جنت کی شکل میں دیتا ہے اور روزے کے سلسلے میں فرما رہا ہے کہ خالق جنت کو اس کا بدلہ ہو جاتا ہے جزا کو اپنی ذات اقدس کو قرار دے رہا ہے تو یہ جو مقصد تھا اس کی طرف حضرت توجہ مبذول کر رہے ہیں تو ظاہری معنی بھی اتنی جگہ برحق ہے لیکن باطنی معنی کا بھی انکار نہیں کیا جا سکتا کیوں وہ بھی ٹکرانے والا نہیں ہے میں نے اور احادیث بھی آپ کو گوش گزار کر دی جس سے اس مفہوم کی تائید بھی ہوتی ہے اہل اللہ پر جو مفاہیم کھلتے ہیں وہ کتاب و سنت کے کبھی بھی خلاف نہیں ہوتے اس لیے کہ وہ جو کچھ فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے خصوصی نایات سے فرماتے ہیں اس لیے آپ کو جو علم عطا کیا گیا وہ ظاہری بھی علم عطا کیا گیا باطنی علم بھی عطا کیا گیا اور خود آپ دیکھیے کہ حضرت کو جو علم ظاہر و علم باطن حاصل تھا اس پر خاص طور پر خوش عقیدگی والے لوگوں نے ہی نہیں لکھا ہے بلکہ خشک عقیدہ والے امراض نے بھی لکھا خشک عقیدہ لوگوں نے بھی لکھا ہے خشک عقیدہ کے لوگوں نے بھی لکھا ہے یعنی اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ خاص کوئی مقدر میں فکر ہی نہیں حضرت کے علم پر گفتگو کی ہو سارے مقام میں فکر آپ کے علم کے حوالے سے بلک زباں ہے کہ اللہ نے غیر معمولی آپ کو باطنی علوم بھی عطا کیے ظاہری علوم بھی عطا کیے کیونکہ نفس کی اصلاح کا تقاضا کیا ہے باطن کی کیفیتوں کو سمجھا جائے اور باطن کے علم کے بغیر اس کی اصلاح نہیں ہو سکتی یہاں ہمارے پاس ڈاکٹر صاحب بھی موجود ہیں کہ بھائی ڈاکٹر ہمارے ظاہری اعضاء کو تو دیکھتا ہی ہے لیکن اس کے پاس آلات وہ ہوتے ہیں جس کی مدد سے وہ ہمارے باطنی کیفیات کا علم حاصل کرتا ہے تو آلات طب کے ذریعے سے اندرون بدن کے احوال معلوم کیے جاتے ہیں اس پر کوئی اشکال نہیں ہوتا تو آلات طب کی مدد سے جب یہ چیز جانی جا سکتی ہے تو بارگاہ یزدی سے عطا کردہ علم کی روشنی میں اگر جانتے ہیں اہل معرفت کو اس پر بھی کوئی اشکال نہیں ہونا چاہیے ہم انہیں اپنی نشانیاں دکھلاتے ہیں آفاق میں اور خود ان کی اپنی ذاتوں میں حتی یتبین لہم انہ الحق یہاں تک کہ ان پر نمایاں ہو جاتا ہے کھل جاتا ہے کہ وہی حق ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں کو تعلیم یہ دی ہے حضرت نے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو پیش نظر رکھ کر روزوں کا اہتمام کرو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا تمہیں قرب حاصل ہوگا اور وجہ بھی اس کی یہ ہے کہ انسان دنیا میں ضرورتوں سے اپنے آپ کو بے نیاز نہیں رکھ سکتا اس کو دنیاوی ضروریات لاحق ہوتی ہے اور ضروریات کی تکمیل بھی کرنے کا شریعت نے حکم دیا ہے جائز طریقے پر انسان کھائے بغیر نہیں رہ سکتا یہ بغیر نہیں رہ سکتا اور بقائے شخصی اور بقائے نوعی کے لیے پھر اولاد کا بھی سلسلہ قائم کرنا ہے تو نکاح بھی اس کے لیے مسنون اور مشروع رکھا گیا تو لہٰذا یہ ضروریات ہے اس کو چھوڑ کر نہیں رہ سکتا مگر قرب الہی حاصل کرنے کے لیے چھوڑنا ضروری ہے تو چھوڑ نہیں سکتا تو فرمایا مستقل نہیں چھوڑ سکتے اس وقت ہم مخالع کرتے ہیں پابندیوں سے تم اگر اپنے آپ کو آراستہ کر لو گے تو تمہارے اندر ملکوت کی صفات پیدا ہو جائے گی وہ روحانی کیفیات پیدا ہو جائے گی صبح صادق سے غروب آفتاب تک تین چیزوں سے جو رکوایا گیا ہے دراصل ملکوت کی صفات کا حامل بنانا کی یہ صفات کس کے ہیں تخلقوا باخلاق اللہ اللہ کے صفات کے رنگ میں لگے جاؤ بندہ اپنی ہستی کے اعتبار سے محتاج ہے بے نیاز نہیں ہے حاجت مند ہے وہ حاجت سے بے نیاز نہیں ہے مگر دیکھیے دن بھر کتنی بے نیازی کے ساتھ بندہ جو جی رہا ہے سب چیزیں گھر میں موجود ہیں تنہائی میں بھی اس کو خیال بھی نہیں آتا کہ کھانا چاہیے لینا چاہیے اور استعمال کرنا چاہیے ایک گھونٹ پینے کو تیار ایک دانہ چکھنے کو تیار کیوں اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر جب نیت کر لیا تو بے نیاز ہو گیا تو بے نیازی اس کی ذات میں داخل نہیں ہے احتیاط اس کی ذات میں داخل یعنی مخصوص وقت کے لیے بے نیازی کا اس کے اندر مزاج آ گیا اور یہ بے نیازی صفت ہے رب تبارک و تعالیٰ بے نیاز ہے اللہ اسے کھانے پینے کی حاجت نہیں وہ کوئی نکاح سے پاک ہے بیوی سے پاک ہے اولاد سے پاک ہے قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا ہے کہ اللہ صاحب اولاد نہیں ہے اللہ کی کوئی بیوی نہیں ہے لم یلد ولم یولد اس کی شان ہے
बंदे को इसकी जरूरत है लेकिन मखसूस वक्त के लिए इससे रुकवाया गया है ताकि बेनियाजी की कैफियत वक्त या तौर पर उसके अंदर पैदा हो जाए। जब ये सिफत उसके अंदर पैदा हो जाती है तो रूहानी तौर पर अल्लाह उसे तकवियत भी अता फरमाता है। इसी वजह से देखिए बगैर नियत के आप बगैर खाए पिए के अपने आप को कब तक रख सकते हैं तजर्बा कीजिएगा, नहीं रख सकते, बेचैनी शुरू हो जाती। लेकिन रोजा ऐसा है कि नियत के साथ हम खाना पीना छोड़ देते हैं, दिन भर अल्हम्दुलिल्लाह काम भी कर रहे हैं, मसरूफ भी रह रहे हैं, जॉब भी चल रही है, सारे के सारे उमूर भी अंजाम पा रहे हैं, लेकिन तबाही बराबर है। क्यों? इसलिए कि ज़ाहिरी ग़िज़ा पर वो भी बाकी नहीं और रूहानी ग़िज़ा की कमी है, हमारे लिए तकलीफ का बायस बन रही। यही वजह है कि आप इस रोजे की हकीकत को महसूस करेंगे तो तरावी में भी गिरावी नहीं आएगी, लुत्फ मजा आएगा। क्यों? कि भाई जिसके लिए तीन चीजों को छोड़ दिए थे, मोहब्बत और इश्क का तकाजा है, महबूब के लिए छोड़ देना, महबूब के लिए छोड़ देना, छोड़ दिए तो छोड़ना क्यों था? मिलने के लिए। अब मिलने का क्या तरीका है? मिलना तो वो महशर में है, जन्नत में दीदार करना है, यहाँ जाहिरी तौर पर आओ नमाज में और अल्लाह तबारक व तआला के कलाम को सुनो, उस रब को देख नहीं सकते, देखने के लिए तो रोजा रखे थे ना, इन आंखों में ताकत नहीं है कि इस कायनात में तुम रब को देख सकोगे, लिहाजा कानों में उसके कलाम को पहुंचाओ ताकि कानों के जरिए से दिलों की कैफियतों को वो कुरान सुनवाया जा रहा। और फिर वो भी तरावी के अंदर जिसमें तादाद रकात की बढ़ा दी गई, 20 रकात मुकर्रर की है रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने, हर रकात के अंदर 2 सजदे रखे गए, 40 सजदे में जिस महबूब के लिए, जिस महबूब के लिए खाना आशिक ने छोड़ा, पीना आशिक ने छोड़ा, जिस दिमागी ताल्लुक को आशिक ने छोड़ा, तो महबूब ने उसको यहाँ तक नहीं छोड़ा, फरमाया मस्जिद वक्त करीब सजदा करके मेरे करीब आ जा। अब सजदे को बढ़ा दिया मेरे मुस्तफा ने तेरे लिए, हबीब पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम क़यामुल लैल के जरिए से अल्लाह की बारगाह में बारियाब हो जाओ, मुनाजात की लज्जतों से सरशार हो जाओ, और सजदा जब उसकी बारगाह में करोगे तो तुम अब इस मादी दुनिया में उसके करीब हो जाओगे। अब कुर्ब जो है इसको तुम्हारे कसीर बदन ने महसूस नहीं किया है, मगर अगर तुम अपनी तरबियत करते जाओगे तो रूह उस कुर्ब की लज्जत महसूस करेगी और इतनी सरशारी उसको होगी, वो बेचारी इस आलम की नहीं थी, वो तो आलम गैर से इस आलम में भेजी गई। इस वजह से बंदा जब पैदा होता है तो पहली मरतबा इस दुनिया में बच्चा आता है तो रोता है। क्यों रोता है? रोने का सबब क्या है? सैयदी शेखुल इस्लाम बानी जामिया में फरमाते हैं, यहाँ आते ही रो दिया बेतकल्लुफ, खुदाई का होता है गम पहले रोने का। कोई ना कोई सबब बताया है, डॉक्टर अपने एतबार से बताते हैं, हकीम अपने एतबार से बताते हैं, यारी बिल्ला कहते हैं यहाँ आते ही रो दिया बेतकल्लुफ, जुदाई का होता है गम पहले पहले। जुदाई इंसान पहली मरतबा नहीं सह सकता, फिर उसका रफ्तार बर्दाश्त कर लेता है। तो इंसान जब इस दुनिया में कदम रखा तो उस आलम से जुदाई के सदमे से रोना शुरू किया, तो उसका रोना उसकी जिंदगी की अलामत है और वो रो रहा है, सब हंस रहे हैं कि चलो पैदा हुआ है हजार और जिंदगी से है, और वो क्यों रो रहा है उसके लाश को लोग नहीं समझ रहे। वो जब पैदा हुआ सब हंसाया रोते हुए, और जब वो जा रहा है सब को रहा है खुद हंसते हुए जा रहा है, वो हंस रहा होता है। क्यों? या नफ्स मुतमईना इरजिई इला रब्बिकी राजियतन मर्दिया, ऐ मुतमईन जान लौट आ अपने रब की तरफ, आ रब की तरफ नहीं कहा जा, लौट आ अपने रब की तरफ, ऐ रूह तू इस दुनिया में तो भेजी गई थी रब ही के पास, अब तुझे लौटना रब ही के पास, तो लौट आ। जब सुनती है रूह तो मचल जाती है, उसकी खुशी और शादमानी को कोई अल्फाज से हम बयान ही नहीं कर सकते। कि लौटने का मतलब जिस वतन की थी उस वतन की तरफ जाना है उसको, जो भी जिस मुल्क का रहने वाला है कहीं भी जॉब क्यों ना कर ले, जब वो अपने मुल्क को जाता है तो लौटना कहते हैं, जहां मुलाजमत है वहां जाना कहते हैं, तो लौट आ। तो यहाँ बंदा जब आया था उसके अंदर जो रूह फूंकी गई वो उस आलम की थी, तो रूह में शौक है जहां की रूह मुझे वही की बात सुनाई जाए, लेकिन दुनिया की बातें सुनाता है रूह बदमजगी का शिकार हो जाती है, रूह नफरत करने लगती है, कह रहे तू क्या मुझे सुना रहा है, क्या मनाजिर तू मुझे दिखा रहा है। लेकिन जब वो अल्लाह के कलाम को सुनने के लिए बाकायदा नमाज में शरीक हो जाता है, रूह दुआएं कह रही है तेरे हिस्से को खुदा सलामत रखे, उन्हें मेरी गिजा का इंतजाम कर दिया, इसीलिए गिजा को रोका गया सुबह साढ़े से गुरु भी आप तक। अब रूह को जबकि वो इश्क के
تقاضے سے سرشار نظر آ رہی تھی, معشوق کی بارگاہ میں پیش ہونے کے لیے مچل رہی تھی, ماہی بے آب کی طرح, اس مچھلی کی طرح جس کو پانی سے نکال دیا جائے. مثال ماہی ہے حال اپنا, رہے ہمیشہ درون دریا, خبر نہیں کہ آب کیا ہے اگر تیری نگاہ آب میں. خبر نہیں ہے کہ آب کیا ہے اگر تیری نگاہ آب میں. مثال ماہی ہے حال اپنا, نہیں مچھلی کی طرح ہمارا حال, رہے ہمیشہ درون دریا, ہمیشہ دریا کے اندر میں, لیکن خبر نہیں ہے کہ آب کیا ہے, نہیں پتا کہ پانی کیا ہوتا ہے اگر تیری نگاہ آب میں, اگر تیری نگاہ پانی کے اندر ہے. تو روح کا عالم بھی یہ ہے کہ وہ رہتی ہے یہاں بدن کے اندر اس کو زندگی بخشنے کے لیے, مگر اس کا حال کیا ہے, مثال ماہی ہے حال. وہ اس محبوب کے کلام کو سننے کے لیے مشتاق رہتی ہے, بے چین رہتی ہے, اس لیے دعائیں دیتی ہے. اسی وجہ سے جو عبادت کرتے ہیں ان کے بدن کو روحانی اعتبار سے قوت ملتی ہے. عام لوگوں کے بدن کو دیکھو آپ, اس قدر زور تاری ہوتا ہے باوجود یہ کہ وہ کم ہی غذا استعمال کی جا رہی ہے, باوجود یہ کہ بہت جتن کیے جا رہے ہیں, تھوڑا مسلسل جاگنے لگا اس کے بعد پھر دیکھو لڑکڑاتے رہتے ہیں, لیکن ان حفاظ قرآن سے پوچھو, ان خدا میں دین سے پوچھو, ان کی نیند بھی مختصر ہو جاتی ہے, غذا بھی مختصر ہو جاتی ہے, اس کے باوجود ان کو جو آسودگی ملتی ہے اس کلام کی برکت, وہ جو چین نصیب ہوتا ہے اس کلام کی برکت. اس لیے اہل اللہ کو آپ دیکھیے گا اس قدر وہ ضعف جسم کے باوجود سرشار رہے. کیا ہم بھول گئے الحسنات بہتی سے رتن کی بابرکت زندگی کے اس واقعے کو, جن کے دیکھنے والے بھی یہاں موجود ہیں. حضرت محدث سے رتن ظاہری جسمی لحاظ سے غرف کا شکار ہو گئے تھے, بیان میں برس کی عمر پائے تھے, بظاہر اٹھنا مشکل تھا, لیکن یہی رمضان کا مہینہ ہے, شدید بخار سے دو چار ہے. ڈاکٹر یہ کہہ رہے ہیں کہ حضرت قیام تراوی کا تو فرض نہیں ہے, نماز فرض ہے تو قیام بھی فرض ہے, نماز سننا تو قیام بھی سننا ہے, بیٹھ کر پڑھ لیجیے گا. ضعف آ گیا ہے, شدید نقاہت ہے, بخار شدت اور حدت اختیار کر چکا ہے, تو آپ نے فرمایا میں اپنے پروردگار کے ذکر کے لیے اپنے آپ کو جوان پاتا ہوں, دنیا کے کاموں میں بوڑھا ہوں, دنیا کے کاموں میں بوڑھا ہوں, ضعف دنیا کے کاموں میں ہے, مگر میرے رب کی بارگاہ میں حاضری میں مجھ میں ضعف نہیں ہے. چنانچہ دونوں حضرات دونوں طرف سے پکڑ کر آپ کو مسلح کر کھڑا کیے, اس کے بعد مکمل طور پر عشاء بھی ادا کیے, قیام کی حالت میں تراویح بھی ادا کیے, وتر بھی ادا کیے, نفل بھی ساری نماز مکمل ہوگی, نفل تو آخر کی دو بیٹھ کے پڑھتے ہیں, کیونکہ اس میں مسلم یہی بتایا گیا, حضور علیہ السلام کے فعل مبارک ایسا ہی ہے, لیکن یہ کہ باقی ساری کی ساری قیام کی حالت میں پڑھ کر حضرت ڈاکٹر صاحب کو فرمائے کہ ڈاکٹر صاحب آپ کے مشورے پر عمل کرتا تو یہ قیام کی برکت حاصل نہیں ہوتی تھی, دیکھیے خرابی بھی ہو گئی, بخار بھی چلا گیا. تو مطلب یہ ہوا کہ بدن کے اندر بظاہر ضعف بھی آ جائے تو روح کے اندر جو توانائی ہے وہ بدن کو سنبھال لیتی ہے. اب باقی وقت میں انسان ہے, ضعف ہے, انسان کی تباہی تقاضے ہیں, قرآن مجید میں بھی آیا ہے کہ انسان جب بڑی عمر پر پہنچ جاتا ہے تو اللہ پاک خود فرماتا ہے کہ ہم اس کو جو ہے کمزوری سے دوچار کرتے ہیں, ضعف پیدا کرتے ہیں, تاکہ ضعیفی اور کمزوری کا بھی اندازہ ہونا چاہیے. ہمیشہ انسان صحت مند اور طاقتور رہے گا تو کبھی بہت زیادہ دعوے بھی کر بیٹھتا ہے, بخار بھی اللہ دیتا ہے, بیماری بھی اللہ دیتا ہے, تاکہ اللہ کی طرف رجوع ہو, اللہ کی طرف بندہ متوجہ ہو. الحمد میرے کہنے کا خلاصہ یہ ہوا کہ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی قدس اللہ سرہ النورانی نے جو تشریح و توضیح فرمائی ہے اس کو پیش نظر رکھیں گے ہم, تو ہمیں عبادت کے اندر ایک سرور ملے گا اور اس روح کو غذا ملتی ہے قیام لیل کے ذریعے سے. اب حبیب پاک کے الفاظ سنیے, میں وہاں سے جہاں سے شروع کیا وہیں ختم کر رہا ہوں. من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو رمضان کے روزے ایمان اور اخلاص کے ساتھ نفس کو پامال کرتے ہوئے رکھے گا سارے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. ومن قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو رات کا قیام رمضان میں ایمان اخلاص اور نفس کو پامال کرتے ہوئے ثواب حق کی امید میں کرے گا اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. تو احتساب کی بات ہے, نفس کا محاسبہ ہے اور روح کو توانا بنانا ہے. تو قیام لیل میں حضور علیہ السلام نے دو قیدیں لگائی, ایمان اور احتساب. اللہ کے حبیب جانتے ہیں کہ بندے کو جب اس بات کا ادراک ہو جائے گا تو قیام اس پر گرا نہیں گزرے گا, قیام میں وہ لطف و لذت پائے گا. وہ کہ مفاہیم قرآن اس پر کھلے یا نہ کھلے, مولا کی بارگاہ میں حاضر ہوں,
कलाम रंग कर पढ़ा जा रहा है और उसके अंदर भी क्या है आप देखिएगा, इमाम कुरान पढ़ रहा है, मुख्तलिफ कुरान सुन रहे हैं, उसके अंदर अवामिर भी है, नवाही भी है, उसमें इल्तिजा भी है, मारूजा भी है। इमाम पढ़ रहा है रब्बना आतिना, अब रब्बना से दुआएं आ रही है, तो गोया इमाम पूरों की तरफ से रब की बारगाह में इल्तिजा कर रहा है, सबका नुमाइंदा बनकर अर्ज कर रहा है हमारे परवरदिगार हमें दीनों दुनिया में भलाई अता फरमा, हमारे गुनाहों को माफ कर दे, ये इल्तिजा है रब की बारगाह में कर रहा है। और फिर इमाम उधर से पढ़ता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा क़ुमतुम इलस्सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम वअय्दीयकुम इलल मराफ़िक़ या अय्युहन्नास उबुदू रब्बकुम, ऐ लोगों अपने रब की इबादत करो, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो तुम पर रोजे फर्ज किए गए, ऐ लोगों जो ईमान लाए हुए हो जब तुम नमाज के लिए खड़े हो जाओ तो अपने चेहरों को धोलो, वुज़ू करने के अहकाम आए। अलग-अलग जो जो अहकाम अब वो सुना रहा है, अब अल्लाह का नुमाइंदा बनकर बंदों को सुना रहा है, रब की तरफ से सुना रहा है, तो दो हैसियतें उसको हासिल हो गई, बंदों का नुमाइंदा है रब से इल्तिजा कर रहा है, रब की बारगाह से उसका नुमाइंदा बनकर बंदों को रब की तरफ से हिदायत सुना रहा है। अब ये कैफियत से बंदा सरचार होकर कलाम हक को सुनता है, वो कलाम हक उसके कल्ब पर वो असर डालता है जिसकी वजह से वाकई क़ुर्ब का लुत्फ़ और मज़ा को पाता है। अल्लाह के हबीब फरमाते हैं कि मुसल्ली गोया क्या करता है, अपने रब से मुनाजात कर रहा है, और सबसे ज्यादा करीब उस वक्त होता है जब वो रब ताला की बारगाह में सदरेज हो जाता है। तो ये रमजान के अंदर चारों अरकान पूरे करवाए गए, कम गुफ्तगु भी इसके अंदर आ गई, कम नींद भी इसमें आ गई, गिज़ा कम करना भी आ गया, लोगों से ताल्लुक भी कम करना आ गया। इसके साथ आखिरी बात, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने जहां ज़ाहिरी तीन चीजों से हमें रुके रहने की तलकीन और तालीम फरमाई है, वहीं दीगर मुनकरात और बेहयाइयों से, लघवियात से और नामुनासिब कामों से भी बचने की तालीम फरमाई है। ज़ाहिरी एतबार से तीन चीजों को छोड़े तो रोजा सही करार पाता है, और हर वो शय जो हक से हमारी तवज्जो को हटाए, जो अल्लाह की मर्जी के खिलाफ काम हम पर हमसे करवाए या कहलवाए हमसे वो बातें, उसको छोड़ेंगे तो रोजा कुर्ब की मंजिल से हमें मालामाल फरमाता है। لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجه في ان يدع طعامه وشرابه, जो कोई शख्स रोजे की हालत में नामुनासिब गुफ्तगु और नामुनासिब और गुनाह के काम न छोड़े, अल्लाह तबारक व तआला को कोई परवाह नहीं है, वो खाना भी छोड़ा है और पानी भी छोड़ा है, यानी ये तो जायज चीज तीनों से छोड़ा, नाजायज चीजों को तो बदल से होना छोड़ना चाहिए था। इसकी मिसाल ऐसी है कि हम माशाल्लाह यहाँ हर तरह की सहूलतें हैं, एयर कंडीशन में हम हैं, ऐसी बहुत ही मुहैया है, गाड़ियों में वही है, घरों में वही है, ऑफिस में वही है, मस्जिद में वही है, लेकिन ऐसी इंसान के लिए राहत का दरिया बनती है, ठंडक का जरिया बनती है, लेकिन खिड़कियां और दरवाजे बंद करना जरूरी है। अगर खिड़कियां खुली हों, दरवाजे बंद हों, ठंडक अपनी जगह है लेकिन असरअंदाज हम पर नहीं होगी, तो ऐसा ही रोजा कुदरत की तरफ से ऐसी है, मगर गुनाह की खिड़कियां और गुनाह के दरवाजे बंद करना जरूरी है। अगर वो सब दरवाजे बंद करेंगे तो इसकी ठंडक से हम इंशाल्लाह सरफराज होंगे, अगर हमें इसमें हलावत और ठंडक और कुर्बत और मुनाजात की लज्जत नहीं मिल रही है, तो पता ये है कि ऐसी दुकान है लेकिन खिड़कियां और दरवाजे बंद नहीं किए गए हैं, बंद करना वो हमारा काम, ऐसी तो उधर से आम हो चुकी है, लेकिन अगर हम ठंडक नहीं पा रहे हैं तो कसूर अपना है, कसूर अपना है, वरना साकी आदेश है खामोश हम जबान हाल पर हर किस्म की तकरीर रखते हैं, यानी कब्र के मुर्दे भी बोलते हैं अपनी जाहिरी हालत से, देखो एक दिन तुम्हें भी यही आना है, लेकिन हम है कि सुनते नहीं है, हम तो वही अल्फाज सुनते हैं जो जुमलों की शक्ल में निकलते हैं, उनकी हालत भी हमको कह रही होती है कि नजर सूए दुनिया कदम सूए मरकद किधर देखता है किधर जा रहा है। अल्लाह से हम आपकी तरह दुआ करते हैं, बारिला हमें इस रमजान को सही माना में तेरी और तेरे हबीब की रिजा के कामों से आबाद करने वाले बना दे, रोजा और तरावी और क़याम की तौफीक अता फरमा, तंबियात से हमारे रोजों को महफूज फरमा, ऐ अल्लाह जो कुछ तालीमात हमें नसीब हुई है इसके तकाजे पर हमें अमल करने की तौफीक अता फरमा, ऐ गलत करने वाले ऐ रहम करने वाले परवरदिगार हमारे समीरा कबीरा दानिशा नादानिशा तमाम गुनाहों को माफ फरमा, ऐ अल्लाह जिन्हों ने दुआओं के लिए फरमाया है औलाद को माँ बाप का फरमा बरदार बना, माँ बाप को औलाद पर शफीक और मेहरबान फरमा, जिनके माँ बाप जिंदा है उनको सेहत आफियत से नवाज़ दे, जिनके माँ बाप गुजर चुके हैं
بخشش و مغفرت فرمائے، ان کے قبور میں بار کا نزول فرمائے، ان کے قبور کو جنت کی حسین باغات میں تبدیل فرمائے۔ اے اللہ جو بیمار ہے ہمیں صحت و شفا عطا فرمائے، اے اللہ ہمیں حقیقت میں عمل کی توفیق عطا فرمائے، ایسا نہیں کہ پیغام ہم پہنچاتے رہ جائے، اے اللہ ہر ہر بات پر عمل کرنے کی بھی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اے اللہ قول و فعل میں ہمارے انسانیت پیدا فرمائے، اے اللہ منافقت اور فساد پجانی سے ہمیں محفوظ فرمائے، اے اللہ تیرے حبیب کے پاس علیہ السلام سے سچی محبت عطا فرمائے، اے اللہ اپنی بارگاہ سے ہمیں محبت و الفت عطا فرمائے، اے اللہ عشق اور حب نصیب فرمائے، اے کرم کرنے والے قدر کرنے والے مالک مولا ان کی بیٹیاں بے شادیوں کی بیٹی بھی ان کے اچھے جوڑے نصیب فرمائے، نصیبے کو چمکا دے، اے اللہ ان لڑکوں کو رشتے مطلوب ہے مجھے بیویاں عطا فرمائے، اے اللہ اولاد سے انہیں محروم رکھا ہے، اولاد کی نعمت سے انہیں سرفراز فرمائے، انہیں اولاد کی نعمت دی ہے، اللہ ان کے فرمانبردار و طاعت گزار بنائے، اے رحم الراحمین انہوں کی بڑھاپے پر رحم فرما، جوانوں کی جوانی پر رحم فرما، بچوں کی کمزوری پر رحم فرما، عورتوں کی آبی پر رحم فرما، اے رحم الراحمین سب کی جھولیوں میں اہل رحمت کی خیرات ڈال دے، بخشش و مغفرت سے سبوں کو سرفراز فرما دے، اے اللہ تیرے دربار میں تیرے حبیب کے دربار میں آداب کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے حاضر آنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ رمضان کی برکت کو سب میں مالا مال فرما، اے اللہ تیرے حبیب پاک نے بشارت کی ہے رمضان کی راتوں میں گناہگاروں کو تو معاف کرتا ہے، دوزخ سے چھٹکارا عطا فرماتا ہے، رمضان کے دنوں میں روزوں کے فضل سے فیض سے اے اللہ گناہگاروں کو چھٹکارا جہنم سے عطا فرماتا ہے، اے اللہ یہ بھی تیرے حبیب پاک کے اس پہ حسنہ کو ہم نے پڑھا ہے، جب رمضان داخل ہو جاتا تو حضور ہر غلام کو ہر قیدی کو آزاد کر دیتے، ہر منگتے کو عطا فرماتے، اے اللہ ہم تیرے در کے منگتے ہماری جھولی میں اپنی رحمت کی خیرات ڈالتے، اے اللہ ہم جھگڑے ہوئے ہیں گناہوں کے قید خانے میں، اے اللہ ہم قیدی کی طرح ہیں، تیرے حبیب پاک علیہ السلام اسوہ حسنہ کے صدقے میں ہمیں رہائی عطا، اے اللہ نفس کو پامال کر کے روحانیت کو حاصل کرنے والے بنا دے، اے رحم الراحمین اچھے اخلاق کے ہمیں بہتر بنا دے، اے اللہ تیری اور تیرے حبیب کی رضا والی زندگی نصیب فرما، اور اپنے پڑھنے کی توفیق دے، انہیں مرتضیٰ سعود صدیق دے، محمد عشق سے ہر وقت بالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے، خدایا بحق بنی فاطمہ یہ برقول ایمان کنی خادمہ، اگر دعوت امرن کنی برقبول، انہوں نے استودارنا دے آرے رسول، است فیل خالہ لانے نقش مد، دار دنیا عاقبت محبوبات، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ، سیدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، برحمتہ یا ارحم الراحمین، الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ علی محمد امید ہے کہ ہمارا سلام ہو جائے، بزم خاص جو دربار عام ہو جائے، امید ہے کہ ہمارا سلام ہو جائے، ادھر بھی ایک نگاہ لطف عام ہو جائے، کہ عاشقوں میں ہمارا بھی نام ہو جائے، بزم خاص جو دربار عام ہو جائے، امید ہے کہ ہمارا سلام ہو جائے، مدینہ جاؤں پھر آؤں دوبارہ پھر جاؤں، تمام عمر اسی میں تمام ہو جائے، وہ بزم خاص جو دربار عام ہو جائے، امید ہے کہ ہمارا سلام ہو جائے۔ قال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم وفقنا للصيام والقيام كما تحب وترضى يا رحيم يا رحمن اللهم إنا نسألك أن تعتق رقابنا في شهر رمضان صلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Thank you.